अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। दोस्तों, आज हमारी वीडियो मोस्ट हार्ट ब्रोकन ड्रामों पर मबनी है। टॉप 10 पाकिस्तानी ऐसे ड्रामे जिन्होंने अवाम को रोने पर मजबूर कर दिया, और ऐसे सीन्स जिसने अवाम के दिलों को छू लिया। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि हमारा चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन प्रेस कर दें, ताकि हम आपकी एंटरटेनमेंट के लिए हर पल आपकी स्क्रीन पर मौजूद रहें। जी दोस्तों, अब हम बात करेंगे उन टॉप 10 ड्रामों की जिसकी इमोशनल सीन्स ने अवाम के दिलों में खास जगह बनाई। नाजरीन, आज का काउंटडाउन शुरू करने से पहले आप सबसे दरख्वास्त है हमारे चैनल के बेल आइकॉन को प्रेस करके हमारा चैनल सब्सक्राइब करें। नंबर 10 है शहरज़ाद। उमैरा अहमद के लिखे इस ड्रामे को इतना ही पसंद किया गया जितना उनके हर ड्रामे को किया जाता है। इस ड्रामे के डायलॉग्स और कुछ मनाजिर आपके दिलों को झंझोड़ के रख देंगे। इसे उमैरा अहमद ने लिखा है और मरकजी किरदार माहिरा खान ने निभाया, जबकि उनके मुकाबिल मिकाल जुल्फकार थे। माहिरा खान ने इस ड्रामे में इतनी जबरदस्त अदाकारी निभाई कि स्क्रीन पर उनके गिरते आंसू देखकर लोग भी अफसुर्दा हो गए। ये ड्रामा एक ऐसी लड़की की कहानी पर मबनी है जिसे अपनी खूबसूरती और दौलत पर नाज था। वो अपने आगे किसी को कुछ भी नहीं समझती थी। दीन से दूरी, दुनिया को सब कुछ समझती रही, मगर आगाही की रोशनी ने उसके दिल को रोशन कर दिया। इश्क मजाजी से इश्क हकीकी का सफर बहुत खूबसूरत अंदाज से इस ड्रामे में पेश किया गया। नंबर 9, फांस। बहुत हसास मौजू और मुआशरे की बुराई को उजागर करते इस ड्रामे ने शुरू में अफसुर्दा तो किया, मगर आखिर में इसके मुकालमे और मनाजिर ने अवाम को रुला ही डाला। ये ड्रामा 2021 में हम टीवी पर नशर हुआ, जिसका इख्तिताम भी फिलहाल हुआ। इसके मरकजी अदाकारों में ज़ारा नूर अब्बास, समी खान, अली ताहिर, शहजाद शेख और विश्मा गुल शामिल थीं। यह ड्रामा एक ऐसे लड़के की कहानी पर मबनी था जो माँ बाप की लड़ाई झगड़ों की वजह से जहनी अजियत का शिकार था, और उसे घर के रोज रोज के झगड़े ने जहनी मरीज बना डाला। वो मासूमियत में छुपा एक भेड़िया था जिसने घर वालों की नजरों से भी अपना असली चेहरा छुपाकर खुद को जहनी तौर पर कमजोर साबित किया। वो घर वालों की नजरों में जहनी तौर पर माजूर लड़का था, जिसकी वजह से उसकी बहनें और माँ उसका बहुत ख्याल रखती थीं और उसे हमेशा अपने बाप के अताब से बचाती थीं। उसने अपनी एक नौकरानी को जिनसी हविस का निशाना बनाया, जिस पर किसी ने भी यकीन नहीं किया। उस लड़की की मंगनी भी टूट गई और वो अकेली ही रह गई। साहिल, जो एक जहनी माजूर बना हुआ था, वो गुनाह करके भी सबकी नजरों में मासूम था। मुआशरे की एक और बुराई को इस ड्रामे में उजागर किया गया कि किस तरह मुआशरे में ताकतवर लोग जुल्म करके भी अपनी ताकत इस्तेमाल करके कानून से बच जाते हैं। साहिल के बाप ने भी बड़े बड़े सोर्सेज इस्तेमाल किए और अपने बच्चे को बचा लिया, मगर बुराई का अंजाम आखिर बुरा ही होता है। तो साहिल को बिलाखिर उसके किए की सजा मिल ही गई, जो उसकी अपनी माँ ने ही दिलवाई जब उसे अपने बेटे की हकीकत का अंदाजा हुआ। यही वो मंजर था। तब हर आंख अश्कबार हुई जब साहिल की माँ ने अदालत में अपने ही बेटे के खिलाफ गवाही दी, और उसके बेटे को जब फांसी की सजा मिली तब माँ के दिल में जो दुख हुआ वो अवाम को भी दुखी कर गया। मगर इस ड्रामे में बेहतरीन बात यही थी कि बुराई करने वाले को सजा दिलवाएं, उसका दिफा ना करें, चाहे वो आपका सगा ही क्यों ना हो। नंबर 8, अहदे वफा। इस ड्रामे की कहानी 4 दोस्तों के गिर्द घूमती नजर आई, जिसमें काफी जज्बाती सीन्स भी मौजूद हैं। इसमें दिखाया गया है कि किस तरह दोस्त जब किसी गलत फहमी की बिना पर अलग हो जाते हैं, मगर इस जुदाई में भी वो एक दूसरे को भूलते नहीं। फिर जब उनकी मुलाकात हुई तो सब पुरानी बातें भुला दी गईं और फिर से वो सब एक साथ हो गए। इसमें एक दोस्त जिसका किरदार अहद रजा मीर ने निभाया, वो एक फौजी था। एक मंजर जब वो किसी जंग पर जाने से पहले अपने दोस्तों को कॉल करके अपने जज्बात और मोहब्बत का इजहार करता है, तब अवाम के दिलों को उस मंजर ने रोने पर मजबूर कर दिया। ये ड्रामा 2019 को हम टीवी पर नशर हुआ, जिसमें अहद रजा मीर, अलीज़े शाह, उस्मान खालिद बट, अहमद अली अकबर, वहाज अली, ज़हरा नूर अब्बास और हाजरा यामीन ने मरकजी किरदार अदा किए।
ڈرامہ مصطفیٰ آفریدی نے تحریر کیا تھا جبکہ ہدایات سیف حسن نے دی۔ نمبر 7، اولاد۔ 2021 میں حال ہی میں ختم ہونے والا یہ ڈرامہ ARY ڈیجیٹل پر نشر ہوا، جس کو لکھا سید امیر علی شاہ نے جبکہ ہدایت کار عباس رضا تھے۔ مرکزی اداکاروں میں حسن نیازی، مرینا خان اور ہینا جاوید شامل ہیں۔ ماں باپ کی اثار قربانی اور اولاد کی نافرمانی پر مبنی یہ ڈرامہ دیکھنے والے کو رونے پر مجبور کر دے گا۔ ایسے مجبور والدین کی کہانی ہے جو اپنے بچوں کے لیے سب کچھ قربان کر دیتے ہیں، مگر اولاد نے ان کی نافرمانی کر کے قربانی اور اثار کو بھلا دیا۔ اس ڈرامے میں ایک باپ کی بے بسی اور ماں کی مجبوری ہر انسان کو دکھی کر دینے کے لیے کافی ہے۔ نمبر 6 ہے پیارے افضل۔ یہ ڈرامہ ARY ڈیجیٹل پر نشر ہوا 2013 سے 2014 تک۔ اس ڈرامے کو تحریر کیا خلیل الرحمان قمر نے اور ہدایات دی ندیم بیگ نے، جبکہ 6 سیگما کی پیشکش تھی۔ اس ڈرامے میں نمایاں اداکاروں میں عائز خان، حمزہ علی عباسی، سہیل علی ابڑو اور ثنا جاوید شامل ہیں۔ اس ڈرامے کی کہانی محبت کے گرد گھومتی تو نظر آئی، مگر اس کی خصوصیت یہ تھی کہ یہ روایتی انداز سے کچھ مختلف انداز سے پیش کیا گیا۔ ایک ایسی لڑکی کی کہانی جس نے لڑکے کی محبت اور احساس کو مذاق سمجھا اور اس کے جذبات کو ٹھکرا دیا۔ اس ڈرامے کے کافی مناظر دکھی کر دینے والے اور دل کو چھو جانے والے تھے۔ خلیل الرحمان قمر کے تمام ڈراموں کی طرح اس کے مکالمے بھی بہت مشہور ہوئے۔ نمبر 5، بے دردی۔ 2017 میں بننے والا یہ ڈرامہ اپنے یونیک سٹائل اور ایموشنل سینز کی وجہ سے لوگوں کے دلوں کو چھو گیا۔ اس ڈرامے کی کہانی بنیادی طور پر ایک مہلک بیماری ایڈز پر مبنی ہے۔ اس ڈرامے کو لکھا شگفتہ بھٹی نے جبکہ ہدایات احمد بھٹی نے دیں۔ یہ ڈرامہ ARY پر 2015 میں نشر ہوا۔ اس ڈرامے کے کرداروں میں عفان وحید، ایمن خان، بشریٰ انصاری، ثنا فخر اور کاشف محمود کے ساتھ دیگر شامل ہیں۔ اس ڈرامے میں باہر ملک سے آنے والے ہیرو شافع کو ایڈز ہوتا ہے، جس میں اس کی اپنی کوئی غلطی شامل نہیں تھی، بلکہ یہ بیماری اسے اپنے دوست کی لاپرواہی کی وجہ سے ہوئی تھی۔ مگر شافع کی ماں سچ جانے کے باوجود شافع کی شادی بیاہ سے کروا دیتی ہیں، جس کو شادی کے بعد ہی اپنے شوہر سے یہ مہلک بیماری منتقل ہو جاتی ہے، اور یہیں سے آغاز ہوتا ہے ان جذباتی سینز کا جس کو دیکھ کر آپ کی آنکھوں سے بھی آنسو ٹپ ٹپ گرنے لگیں گے۔ محبت اور خود غرضی کے درمیان جنگ کی یہ جذبات سے گندھی کہانی عوام میں بہت زیادہ مقبول ہوئی۔ نمبر 4 ہے الو برائے فروخت نہیں۔ یہ ڈرامہ سیریل نہ صرف دلوں کو چھونے والی بلکہ اس کے ہر مناظر رونگٹے کھڑے کر دینے والے ہیں۔ یہ ڈرامہ شروع سے ہی آپ کو اپنے ایک حصار میں باندھ لے گا جسے آپ آخر تک دیکھنا پسند کریں گے۔ اس ڈرامے کو تحریر کیا آمنہ مفتی نے جبکہ کاشف نثار نے ہدایات دیں۔ اس ڈرامے کے کردار نعمان اعجاز، اسراء غزل، نعمان مسعود، سہیل احمد، یمنا زیدی اور عمیر رانا کے ساتھ دیگر اداکار شامل ہیں۔ دوستو، یہ ڈرامہ پاکستان کے کچھ ایسے دیہی علاقوں اور کلچر کی کہانی پر مبنی ہے جس میں عورتوں کی جائیداد کے ڈر سے شادی نہیں کی جاتی اور اپنی عزت اور جائیداد کے تنازع کے لیے کسی کی جان لینے سے بھی دریغ نہیں کیا جاتا۔ اس ڈرامے میں کچھ بولڈ سین بھی موجود ہیں، مگر وہ ڈرامے کا حصہ ہے جسے دکھانے کا مقصد لوگوں میں آگاہی پیدا کرنا تھا۔ یہ ڈرامہ جتنا دکھی ہے اتنا اس کا اختتام بھی آپ کو افسردہ کر دے گا۔ نمبر 3 ہے داستان۔ ڈرامہ سیریل داستان 2014 میں ریلیز ہونے والا سب سے ایموشنل ڈرامہ تھا جس نے عوام کے دلوں کو چھو کر بہت سے جذبوں سے آشکار کروایا۔ رومانس، ایموشنل اور ہارٹ ٹچنگ کے مکسچرز کے ساتھ یہ ڈرامہ آج بھی عوام کے دلوں پر راج کر رہا ہے۔ اس ڈرامے کے کردار میں فواد خان، صنم بلوچ، احسن خان، صبا قمر اور مہرین راحیل شامل ہیں۔ یہ ڈرامہ 2014 میں ہم ٹی وی پر نشر ہوا۔ اس ڈرامے کو سمیرہ افضل نے تحریر کیا اور حسیم حسین نے ہدایات دیں۔ یہ ڈرامہ دراصل پاکستان بننے سے پہلے کی داستان پر مبنی ہے۔ اس ڈرامے کے کافی سارے سینز رلانے پر مجبور کر دیں گے۔ ایک خوبصورت انداز سے پیش کیا جانے والا یہ ڈرامہ عوام میں خاصا مقبول ہوا۔
नंबर 2 है मेरी जात जर्राए बेनिशां, एक ऐसा ड्रामा जिसकी कहानी ने अवाम को बहुत मुतासिर किया और इसके जज्बाती मनाजिर ने लोगों को गमगीन कर दिया। इस ड्रामे को तहरीर किया उमैरा अहमद ने और बाबर जावेद ने हिदायत दी। ये ड्रामा 2010 को जियो टीवी पर नशर किया गया। इस ड्रामे के किरदार में सुमैरा मुमताज, फैसल कुरैशी, अदनान सिद्दीकी, इमरान अब्बास, सरवत गिलानी और समीना पीरजादा के साथ दीगर अदाकार भी शामिल हैं। इस ड्रामे की कहानी हसद, खुदगर्जी और अना में डूबे लोगों की है जिसने अपने ही घर के फर्द की जिंदगी बर्बाद कर डाली। इस ड्रामे में हर किरदार ने बखूबी अपना किरदार निभाया और लोगों के जहन में उनके किरदार आज भी नक्श हैं। नंबर 1 है रुस्वाई। हरासमेंट पर मबनी इस ड्रामे के कई सीन ने जज्बाती किया बल्कि लोगों को रुलाने पर भी मजबूर किया। इस ड्रामे के मरकजी किरदार में शामिल हैं सना जावेद और मिकाल जुल्फकार। इस ड्रामे को तहरीर किया नायला अंसारी ने और रुबीना अशरफ ने हिदायत दी, जबकि 6 सिग्मा प्लस प्रोडक्शन ने इसे पेश किया। यह ड्रामा 2019 से 20 तक ARY पर नशर हुआ। एक ऐसी लड़की की कहानी जिसे जिनसी हरासमेंट का निशाना बनाया गया, इसे जिंदगी में इस हरासमेंट के बाद कितनी मुश्किलात का सामना हुआ, ये सब इस ड्रामे में शामिल है। खास तौर पर मुतासरा लड़की यानी सना जावेद की बर्बादी और उनके भाई और वालिद के साथ जज्बाती सीन आपको भी रोने पर मजबूर कर देंगे। तो नाजरीन, ये थी हमारी आज की मोस्ट हार्ट ब्रोकन पाकिस्तानी टॉप 10 ड्रामों पर मबनी वीडियो। उम्मीद करते हैं बल्कि यकीन करते हैं कि आपको हमारी ये वीडियो जरूर पसंद आई होगी। मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।